बाबों से मुताल्लिक जो वो दलील पेश करते हैं, उस दलील में इस हद तक तो दम है कि मिस यूज तो किया जाता है। जो सही है, जो दुरुस्त है, उनको चलो आप लीवरेज दे दें, लेकिन जो मिस यूज करते हैं उनसे मुताल्लिक जो वो बात कर रहे हैं, क्या उसमें भी दम नहीं है? मैं बिस्मिल्लाह करके ये इस तरह समझाना चाहूंगा कि हमारे मुल्क में बहुत सारे जर्नलों की तरफ से मुल्क में गड़बड़ भी हुई है। मतलब मार्शल लॉ लगे हैं जनरल ज़िया-उल-हक साहब के दौर में, बाकी हुई है ना। तो आज अगर लफ्ज नहीं, खुदा की कसम ये मेरी दलील है, इसको आप आने जाने दीजिएगा, इसको आप सुने। एक है कि जनाब फलां जो जनरल साहब हैं उनकी तरफ से ही हुआ, और एक है ना जनरल ने तो बेड़ा गर्क किया। आप मुझे बताएं इसमें अच्छे बुरे साहब रगड़े गए कि नहीं? वेरी राइट। इसी तरह एक है कि फलां नंगा फलां बंदा वो जो गंदा है, एक है कि बाबे, और आप उन बाबों में लपेट किसको रहे हैं? वो कि जो उम्मत की अक्सरियत क्या इजमाही तौर पर उम्मत के नज़दीक अल्लाह के वली हैं, शेख अब्दुल कादिर जिलानी, दाता अली अजमेरी, हज़रत मोइनुद्दीन चिश्ती अजमेरी, हज़रत बायजीद बुस्तामी। और उम्मत से मुराद ये नहीं है कि कोई आम इनकी तरह के जो लोंडे लपाड़े लोग या इनके जनाब लोंडे लपाड़े, ये लफ्ज़ हो चुके कहते हैं ना, बेअदबी नहीं, मैंने ऐसे इस्तेमाल किया है। तो अगर ये लोंडे लपाड़े लोग, अगर लुगत का लफ्ज़ है, चलें नहीं, मैं उनके लफ्ज़ बोला है, मुझे नहीं पता इसका क्या है, बड़ा ठीक है, स्लैंग है, कम यूज जो भी है, लेकिन लोंडे लपाड़े ये उनके लोंडे लपाड़े नहीं, इसमें मुहद्दिसीन है, तवातुर से एक उम्मत के जो अकाबिरीन है वो इन लोगों को अल्लाह का वली कह रहे हैं। और उम्मत में मिर्जा साहब से पहले मुझे वो बंदा बताएं जिसने मोइनुद्दीन चिश्ती अजमेरी की विलायत का इनकार किया। कभी भी नहीं। शेख अब्दुल कादिर जिलानी की, दाता अली अजमेरी की। इस पे मैं सिर्फ बात कर रहा हूं, एक तरफ आप जर्नल लफ्ज बोलें और कहें बाबे, और बाबों की तफसील बयान करें आप इन हस्तियों की, और फिर इनके बारे में आप गंदी जुबान इस्तेमाल। जब भी हम बाबा कह रहे होते हैं तो बाबे से मुराद ये चरसी भंगी लुटर फंटर नहीं होते हैं। अब अगर कोई फौजी के रूप में, कल एक मेजर साहब के वो वर्दी में उन्होंने जनाब 60 मन चरस पकड़ी गई, तो अब आप ब्रेकिंग न्यूज चलाएं कि फौजी की, भाई फौजी नहीं है, उसने वर्दी पहनी हुई है। इसी तरह अगर कोई बाबे के ढंग में और रूप में आकर इस्लाम की धज्जियां उड़ा रहे हैं तो काबिल मुजम्मत है। हम उन बाबों का एहतराम करते हैं कि जिन बाबों ने इस्लाम की खिदमत की है। एक बाबे ने हिंदुस्तान के अंदर आकर 90 लाख को कलमा पढ़ाया, तुम कितनों को पढ़ाते हो? वो उन्होंने कहा जिस तरह ये नौसरबाज किस्म के लोग होते हैं ना, उसमें उन्होंने एक मिसाल दी कि कुछ दिन पहले कोई एक फौज की कैप्टन की वर्दी पहन के उसने काफी फ्रॉड किया एक बंदे ने। तो कह रहे थे इस तरह ये नौसरबाज जो बाबे आए हैं ना, इनकी बुनियाद के ऊपर हमारे बड़े बाबों को बुरा ना कहें, हम भी मानते हैं कि नौसरबाज भी हैं। शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह जी, मान लिया आप लोगों ने। लेकिन माजरत के साथ जिनको आप ठीक मान रहे हैं ना, उनकी नौसरबाजियां भी और ड्रामाबाजियां भी और डब्बा पीर होना भी हमने साबित कर दिया है। उनकी किताबों से जो मैंने नहीं छापी, आप लोग छाप रहे हैं और आज तक दिफा कर रहे हैं। उसका आपके पास क्या जवाब है? ये दरबारों के ऊपर जो सजदे हो रहे हैं, इंजीनियर साहब करवा रहे हैं या इसका कस्टोडियन मैं हूं? मैं आपको बड़ी मजे की बात बताऊं, मैं आज से ऑलमोस्ट तकरीबन 14 साल पहले की बात है। उस वक्त नया नया मैं इस तरफ आना शुरू हुआ था, 2007-8 की। तो जाहिर है कि मेरी कोई वीडियोस भी नहीं थी, मुझे उस तरह कुछ जानता भी नहीं था। तो मैं गोल्डरा दरबार पे गया। उस वक्त तो हम बरेलवी थे, अभी ट्रांजिशन पीरियड में थे। चेंज तो फरवरी 2008 और फिर अल्टीमेटली 28 मई यौम तकबीर के दिन, जिस दिन पाकिस्तान ने एटॉमिक ब्लास्ट किए थे 1998 में, और 28 मई 2008 को एग्जैक्टली उसके 10 साल के बाद उस तो बड़ा एटॉमिक ब्लास्ट हो गया। ठीक है, तो मैंने पहली दफा ऐलान हक बुलंद किया। तो ये मैं आपको 2007 के एंड की बात कर रहा हूं। तो मेरा छोटा भाई, उसका निकाह था, तो उसने कहा जी मैंने गोल्डा शरीफ निकाह पढ़वाना है, उधर के मुफ्ती साहब से बात करें। तो मैं करीब ही रहता था, मेरे ऑफिस की तरफ से जो रिहाइश थी वो वहां से तकरीबन 1 किलोमीटर वॉकिंग डिस्टेंस पे थी, F11 में, और ये E11 बनता है। तो मैं अक्सर असर की नमाज गोल्डा शरीफ पढ़ता था, फिर मगरिब इशा पढ़ के आराम से रात को वापस आता था। मैं भी बड़ी कोशिश की थी ने बाबा पढ़ने दी, लेकिन मुझे क्या पता था कि बाबों की मौत मेरे हाथ से लिखी हुई है, तो इल्मी मौत। तो वहां जो मुफ्ती साहब थे ना, मैंने उनसे रिक्वेस्ट की कि यहां पे औरतें आके मजार पे सब कुछ करती हैं। खुदा हजरत ने भी इसको कंडेम किया और आप लोग भी मानते हैं कि औरतें, और वहां लिख के भी लगाया उन्होंने कि औरतें मजार पे नहीं आ सकती, लेकिन थोक के हिसाब से औरतें आती हैं। और चूंकि चंदा देती है ना, तो अपना चंदा कौन छोड़ सकता है, मुझे बताएं आप। तो मैंने उन्हें कहा कि इन्हें रोका करें, और लोग तो डायरेक्ट सजदे भी करते हैं। वो कहते हैं हमने लिख के लगाया ना, यहाँ कोई सजदा ना करे, यानी वो लिख के ना अपनी जिम्मेदारी पूरी समझते हैं। तो मैंने उस वक्त भी, यानी इस हमीयत के अंदर कि बरेलवी मसलक को ये लोग बदनाम कर रहे हैं कि बरेलवी मसलक में तो कब्रों को सजदा नहीं है, औरतें मजार पे नहीं जा सकती हैं, बरेलवी मसलक की बात कर रहा हूं। तो ये लोग बदनामी कर रहे हैं और वाबियों को मौका दे रहे हैं कि हमारे खिलाफ बोले। तो मैंने उन्हें कहा कि हजरत ये काम तो आप ना करें, आप लोगों का काम है कि इन्हें जबरदस्ती रोके। उन्होंने कहा जबरदस्ती तो हम नहीं रोक सकते, इस तरह किसी को लिख के लगा दिया तो काफी है। उस टाइम भी मेरा दिमाग देखो कितना चलता थी। मैं कहा मुफ्ती साहब मुझे ये बताएं, अगर कोई शख्स यहां मजार पे खड़ा होकर साहिब मजार को गालियां देना शुरू कर दे, नंगी पीर मेल शाह साहब को, तो फिर आप यहां ये लिख के लगाएंगे कि साहिब मजार को नंगी गालियां देना मना है? इस पे इत्तफा कर लेंगे, और जिसका दिल करे आके बाबे को पुकार पुकार के गालियां निकाले, कहते हैं ऐसी हड्डी पसली तोड़ देंगे। मैंने कहा देख लो, तुम्हारे नजदीक बाबों की इज्जत अल्लाह और उसके रसूल से बढ़ के है, जो अल्लाह को गालियां दे रहे हैं शिरक करके। जी
सूरह मरियम में लिखा है करीब है आसमान फट पड़े और जमीन शक हो जाए और पहाड़ रेजा रेजा हो जाए, अन दाऊ लिर्रहमानी वलदा, कि इन्होंने रहमान के लिए बेटा तजवीज किया। यह भी एक शिर्क की फॉर्म है ना। यानी शिर्क इतना बड़ा जुर्म है कि अगर जमीन और आसमान के एहसासात होते ना वो फट पड़ते कि ये अल्लाह के साथ शिर्क कर रहे हैं। यानी शिर्क अल्लाह को गाली देना है। तुम बाबों को गाली देना तो बर्दाश्त नहीं करोगे, अल्लाह को लोग गाली दे रहे हैं, तुम लोग बर्दाश्त कर रहे हो। खैर वो लाजवाब हो गए इस मामले में। पता नहीं शायद मेरे ये जुमले को अल्लाह की बारगाह में ऐसे मकबूल हुए हैं कि अल्लाह ताला ने इनकी जितनी चूलें हिल रही थी, इनकी मंजी की चारपाई की चूलें जो हिल रही थी, वो मेरे से ही ठुकवाई कि अल्हम्दुलिल्लाह अब चूं चूं आना बंद हो गई है। वो अब जो चूं चूं आ रही है ना वो इनकी चीखें हैं कि हमारे साथ हुआ क्या। तो मैं आपको बता दूं कि इनकी हमीयत अपने बुजुर्गों के लिए, अल्लाह रसूल के लिए कोई हमीयत नहीं है। और आखिर में मैं ये क्लियर करूं, वैसे मेरी अलग से एक वीडियो बड़ी तफसीली रिकॉर्ड है कि ये जो हम बोलते हैं ना बाबे शाही कोई नहीं, यार ये एक जुमला है, खुदा के लिए अल्लाह से डरो, पूरी बात किया करो। अगर मैं कुरान से जुमला उठाऊं इन्नल्लाह हुवल मसीह इब्न मरियम, बेशक अल्लाह ही ईसा इब्न मरियम है, तो जाहिर लोग सुनेंगे तो कहेंगे ये तो कुफर है। और मैं कहूं कुरान में लिखा है, तो कुरान भी कहेगा कि लिखा तो हुआ है लेकिन ये मेरी आयत नहीं है क्योंकि तुमने आधी पढ़ी है। जिस तरह वो क्लिप मेरा क्लिप नहीं है जो आधा आप लोगों ने पेश किया, अगरचे मेरा ही क्लिप है, तो कुरान कहेगा कि पूरा क्लिप यूं है लक़द कफ़र अल्लज़ीना क़ालू इन्नल्लाह हुवल मसीह इब्न मरियम। ये है पूरी आयत, ये है पूरा क्लिप कि बेशक वो लोग खुला कुफ्र कर रहे हैं जो कह रहे हैं कि अल्लाह ही ईसा इब्न मरियम है। तो मैंने जो ये बात की थी बाबे शाही कोई नहीं, ये नहीं मैंने कहा था कि मतलब इनको कोई डिग्रेड करने के लिए। ये पूरा जुमला आप पढ़े क्या है, नबी के जैसा है ही कोई नहीं, बाबे शाही कोई नहीं, यानी रसूलुल्लाह के मुकाबले पे सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे नबी सा है ही कोई नहीं, तेरे बाबे शाही कोई नहीं, यानी रसूलुल्लाह के मुकाबले पे सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। और तीनों कैटेगरीज में ये मैं बात कर रहा हूं, इसे में रखिएगा। नंबर 1, जो क्वालिटी सिर्फ अंबिया का खासा है, अगर तुम अपने बाबों में मानोगे तो मैं कहूंगा कि बाबे शाही कोई नहीं, यह सिर्फ नबी का प्रोटोकॉल है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। नंबर 2, जो क्वालिटीज नबियों को भी हासिल नहीं है वो तुम अपने बाबों के लिए क्लेम करोगे तो उसमें तो मैं बदरजा औला बोलूंगा कि अंबिया को ये क्वालिटीज नहीं मिली हुई है, तेरे बाबे शाही कोई नहीं। और नंबर 3, अंबिया कराम की तालीमात के मुकाबले पर तुम्हारे बाबों की तालीमात शाही कोई नहीं। सीधी सी बात है। अब आपको समझ आया कि मैं क्या कहना चाह रहा हूं। मुफ्ती हनीफ कुरैशी साहब से मैं अदब से पूछूंगा, सदियों से आप पब्लिक को यह पढ़ा रहे थे कि जनाब बड़ा से बड़ा कोई गौस कुतुब अब्दाल हो, एक सहाबी के घोड़े के कदमों की खाक जो घोड़े के नथनों में बैठे उसको नहीं पहुंच सकता। ए जाली डब्बा पीर नहीं, नौ सरबाज नहीं, मुफ्ती साहब जिन्होंने नौ सरबाज कहते हो, ओरिजिनल बाबा बड़े से बड़ा किसी सहाबी के कदमों की खाक जो उसके घोड़े के नथनों में बैठे उसके बराबर नहीं है, तो नबी के मर्तबे तक तो कोई पहुंच ही नहीं सकता। तो तुम भी तो ये कहते थे बाबे शाही कोई नहीं, बल्कि जलील करते थे। जब तुम कह रहे हो घोड़े के कदमों की खाक जो उसके नथनों में बैठे उसको कोई नहीं पहुंच सकता, कोई बुजुर्ग बाबा जो साहबी के घोड़े की खाक है, तो तुम यही तो कह रहे थे। तुम कहो तो उस पर सुभान अल्लाह पड़ा जाता था, और मैं अपने नबी के मुकाबले में कहूं कि बाबे शाही कोई नहीं तो ये गुस्ताखी है। तुम साहबा के मुकाबले में कहते थे। अपनी अकल का इलाज करवाओ। आपको लॉजिक समझ आई? इसलिए मैंने कहा ना कि मैं जो बात करता हूं ना वो जाके इनको काट जाती है, इसलिए कि इनके अकायद नजरियात फिरकों चंदों के ऊपर जर पड़ती है। अदरवाइज यही बातें ये लोग करते रहे हैं, ये नहीं करते रहे। आप लोगों ने बचपन से नहीं कहानी सुनी, हालांकि ये कोई आयत हदीस नहीं है, एक कहानी चल रही थी और उन्होंने ये बात की। हम नहीं इसके साथ एग्री करते, बिल्कुल कोई एग्री नहीं करते। क्यों जी, घोड़े के कदमों की खाक क्यों? बुखारी मुस्लिम में हदीस है, सबसे जमाना बेहतर मेरा है, फिर मेरे साहबा का, फिर ताबईन का, तबा ताबईन का। आप साहबे कराम के घोड़े के कदमों की खाक के साथ तो ना उसे कंपेयर करवाएं। आपके साहबा के बाद ताबईन है, फिर तबा ताबईन है, और यूं सिलसिला चलता है। ये बात करें, घोड़े बीच में कहां ले आते हैं यार? कोई आम घोड़ा भी किसी मुसलमान से अफजल नहीं हो सकता, किसी साहबी का घोड़ा भी मुसलमान से अफजल होगा। मुसलमान की तो हुर्मत है, ईमान वाले की तो हुर्मत है। जानवरों को आप इंसानों से ऊपर ले जा रहे हैं, और फिर इसमें आगे चलते हैं जी मैं मदीने का कुत्ता हूं। अल्लाह दो बंदे हो, कोई शर्म करो, अल्लाह ने तो इंसान बनाया, जी कुत्ता कह रहे हो अपने आप नो? हाँ, फिर मिसालें देते हो कि जी हजरत अली और हमजा भी तो शेर थे। और भाई शेर तो मिसाल दी जाती है इसलिए कि उसकी बहादुरी की मिसाल दी है अल्लाह के नबी इस्लाम ने। कुत्ते की वफादारी की मिसाल कहीं अल्लाह और उसके रसूल ने नहीं दी है। अलबत्ता कुरान में उलमाए सू को कहा गया कुत्ते हैं, सूरतुल अराफ के अंदर, और राल टपकती रहती है इनकी। हाँ, और अबू दाऊद में हदीस है कि ये वो कुत्ते हैं जिनका हलक कूद जाता है फिरकों में और बिदअत जारी हो जाती है। नोटोरियस मिसाल कुत्ते की हमेशा आई है। असहाबे काफ के भी कुत्ते का जिक्र है, तो बस वो सिर्फ कुत्ते का जिक्र है, ये नहीं है कि वो कुत्ता जो है वो इंसानों से अफजल हो गया।
اللہ سے ڈرو یار, اللہ نے آپ کو انسان بنایا ہوا ہے. وہ کہتے ہیں نہیں وہ کتا لائل ہوتا ہے, تو کسی صحابی نے دوسرے صحابی کو کہا کہ تم اپنے نبی کے ساتھ ویسے ہی وفادار ہو جیسا کہ کتا مالک کے ساتھ ہوتا ہے؟ نہیں. اور پھر چھکا میں نے مارا تھا, اگر بالکل نہ سمجھ آئے تو ان کے بیٹے کو کوئی کہے جا کے شیر دا پتر, تو کہے گا دیکھے ہوئے کتے دا پتر, نہیں چلو مدینے کے کتے کا پتر. اور جو مدینے کا اوریجنل کتا ہے نا, صحیح مسلم میں حدیث ہے, حضرت جبرائیل نے حضور سے وعدہ کیا یا رسول اللہ میں آپ کو ملنے کے لیے آؤں گا, لیکن وہ ٹائم پہ نہیں آئے, لیٹ نہیں ہوئے, کو ٹریفک میں نہیں پھنس گیا, حضرت جبرائیل ہے, فرشتے ہیں. پھر حضرت جبرائیل علیہ السلام نے کہا کہ یا رسول اللہ آپ کی چرپائی کے نیچے کتے کا ایک بچہ تھا, مدینے کے کتے کا بچہ, ہاں اوریجنل سگے مدینہ, اس کو آپ نکالیں گے تو ہم داخل ہوں گے, کیونکہ ہم فرشتے ان گھروں میں داخل نہیں ہوتے جہاں پہ کتے ہوتے ہیں. وہ حضور نے وہ سگے مدینہ نکالا جو پاکستان میں کروڑوں لوگ اپنے آپ کو کہتے ہیں. تم لوگوں کی اوقات یہ ہے کہ تم حضور کے پاس بیٹھے ہوئے ہو تو حضور کے پاس فرشتے نہیں آتے ہیں, ظاہر ہے کہتے ہیں نا جی, بلکہ اس سے اگلی بات وہ کہتے ہیں جی مدینے کے کتے جو ہے نا ہم تو ان کے قدموں کی خاک ہیں. یہ مجھے بتاؤ یار, کوئی انسانیت سے گرے ہوئے لوگ, ان لوگوں کا یہ حال ہے. تو یہ اس قسم کی مثالیں پیش کرتے تھے. تو یہ میں نے جو بات کی نا بابت شاہی کوئی نہیں, تو یہ میں اس پوائنٹ آف ویو سے بات کرتا ہوں کہ جو سٹیٹس صرف نبی کا پروٹوکول ہے وہ اگر آپ بابوں کو دیں گے تو ہم کہیں گے کہ نبی کے جیسا ہے ہی کوئی نہیں, بابت شاہی کوئی نہیں. دیکھ لیں بخاری مسلم میں حدیث ہے, نبی علیہ السلام کے ایک صحابی تھے مدعم, غزوہ خیبر کے موقع پر نامعلوم تیر لگا, وہ شہید ہو گئے, اور صحابہ نے کہا اسے شہادت مبارک ہو. نبی علیہ السلام نے کہا تم کہہ رہے ہو شہادت مبارک, جبکہ اس نے مال غنیمت سے صرف ایک چادر چوری کی تھی جو آگ کی اس کے اوپر ڈال دی گئی ہے, مجھے اللہ نے دکھا دیا. صحابہ کو تو نظر نہیں آیا, تو تمہارے بابے کہتے ہیں ہم قبروں کے اندر کے حالات دیکھتے ہیں, صحابہ کو تو سامنے والی حالت نظر نہیں آئی. ابو بکر عمر عثمان علی کو تو سامنے نظر نہ آئے, وہ شہادت مبارک کہہ رہے ہو جس بندے کو, اور وہ نبی کا صحابی بھی ہو. تو مجھے بتائیں باقی بزرگ بابے جن کو آپ رحمت اللہ علیہ اور بزرگ بابے کہہ رہے ہیں, پتہ نہیں کتنے کتنے کیڑی کیڑی چادر پئی ہے, دسو چھوڑ دو, دستبردار ہو جائیں ان سے. تو صحابہ کرام گھروں کو دوڑے, اگر کسی کے پاس ایک رسی بھی تھی نا جو اس نے کہا کہ اس کی تو کوئی ورت نہیں لا کے مال غنیمت میں جمع کروائی. پھر بخاری مسلم میں حدیث ہے, نبی علیہ السلام ایک جگہ سے گزرے اور پھر رک گئے. صحابہ نے کہا یا رسول اللہ کیا ہوا؟ فرمایا دو قبر والوں کو عذاب ہو رہا ہے. صحابہ کو نظر نہیں آیا, پھر انہوں نے ایک ٹہنی توڑ کے دو حصے کیے اور دونوں قبروں پر رکھے اور کہا کہ جب تک یہ ٹہنیاں ہری رہیں گی ان کے عذاب میں تخفیف ہوگی حضور کی ہاتھوں کی برکت سے. اور مسلم شریف میں حدیث ہے نبی علیہ السلام ایک جگہ سے گزرے, آپ کا خچر بھدک گیا, کیونکہ جانوروں کے اوپر وہ پروٹوکول نہیں ہے, یہ ذہن میں رکھیے گا. وہ کہتے ہیں نہیں نبی جس خچر پہ بیٹھ جائے اس کو علم غیب ہو جاتا ہے, نہیں, اس کے بغیر ہی بخاری میں حدیث موجود ہے کہ جب میت کو چارپائی پہ رکھا جاتا ہے نا تو وہ چیختی ہے کہ مجھے کہاں لے کے جا رہے ہو, اور نیک میت کہتی ہے مجھے فوراً لے جاؤ, اور اس کی آواز کو جنوں اور انسانوں کے علاوہ ہر مخلوقات سنتی ہیں. تو یہ باقی مخلوقات کو نظر آ جاتا ہے, یہ کوئی علم غیب نہیں ہے, یہ اللہ نے پروٹوکول دیا. چونکہ انسان پہ پردہ اس لیے کہ اس نے بغیر دیکھے اپنے رب سے ڈرنا نا, ان الذین یخشون ربهم بالغیب لہم مغفرۃ واجر کبیر, جو بن دیکھے اپنے رب سے ڈرتے ہیں ان کے لیے اجر ہے. اس لیے دیکھ لیں جانور تو شرک کرتے بھی نہیں, وہ تو پکے موحد ہیں, انہیں تو پتہ ہی نہیں کوئی اور خدا بھی ہے, وہ تو اپنے رب کے ساتھ کمیٹڈ ہے. یہ ساری بغاوت جن اور انسان کرتے ہیں. تو مسلم شریف کے الفاظ ہیں, نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ عذاب قبر کے اگینسٹ اللہ کی پناہ طلب کرو. سارے صحابہ نے کہا کہ ہم اللہ کی پناہ طلب کرتے ہیں عذاب قبر کے اگینسٹ. پھر حضور نے کہا میں نے ارادہ کیا کہ میں اللہ سے دعا کروں اور اللہ تعالیٰ تمہیں عذاب قبر سنوا دے. تکڑا دے گالی کوئی نہیں, سنوا دے. پھر مجھے ڈر ہوا تم اپنے مردوں کو دفنانا چھوڑ دو گے. نبی علیہ السلام کے صحابہ تو عذاب قبر سن نہ سکیں, دیکھنا تو دور کی بات, اور تم کہتے ہو ہمارے بابے جو ہیں وہ کشف القبور ہوتا ہے. دیوبندی بھی کہتے ہیں, بریلوی بھی کہتے ہیں کہ ہمارے بابے قبروں میں بیٹھتے تھے, مراقبہ کرتے تھے, کشف القبور. اور چھڑ دے کشف القبور, میں اپنی میکینیکل انجینئرنگ کا فارمولا لکھ کے دیتا ہوں, کوئی زندہ مردہ بابا دیکھ کے پڑھ کے بتا دے, ہائے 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 دیکھ کے سمجھانا دے دور دی گل جے, صرف دس دے کے لکھا کیوں ہے, ایجے کر کے پڑھ دے. اب تو میں نے اگلا ورژن دیا ہے. یہ آج کل جتنے آپ کے بابے ہیں یہ بوڑھے ہو جاتے ہیں تو اینک لگا کے کیوں پڑھ رہے ہوتے ہیں؟ میں اس دن پاپا جانی کو بھی دیکھ رہا تھا, وہ حدیث پڑھ رہے تھے, انہوں نے اینک لگائی, وہ تو غوث وقت ہے. اور یار جو سامنے اینک کے بغیر نہ پڑھ سکے وہ دل کا حال پڑے گا, ہائے ہائے کتنے گیا دماغ میرا. اور خود سوچو اینک کے بغیر جو بابے نہیں پڑھ سکتے وہ دل کا حال جانیں گے. اردو گل پیچھے رہ گئی کہ میں فارمولا لکھ کے دے, اردو نہیں بغیر اینک دے پڑھ سکتے. ہوں بھی تھوڑا دماغ نہ کھلے تو ٹھیک ہے, جانا جدھر جاؤ. اللہ نے ہمارے اس پلیٹ فارم کی برکت سے آپ پہ حجت تمام کر دی ہوئی ہے اللہ کے فضل سے. تو یہ نبی علیہ السلام کا پروٹوکول تھا, قرآن میں واضح آیت ہے وما کان اللہ لیطلعکم علی الغیب. تمہاری تو یہ اوقات ہی نہیں ہے کہ اللہ تمہیں غیب پر اطلاع دے, ولکن اللہ یجتبی من رسلہ من یشاء, لیکن اللہ اپنے رسولوں میں سے جنہیں چاہتا ہے غیب کے اوپر اطلاع دیتا ہے,
اور تمہارا کام ہے اللہ اور اس کے رسول کی خبروں پر ایمان لاؤ. سورہ آل عمران آیت نمبر 179 آئی ہے. تو یہ میں نے کہا تھا کہ نبی کے جیسا ہے ہی کوئی نہیں, بابے تھے شے ہی کوئی نہیں. یعنی جو نبی کا پروٹوکول ہے وہ آپ بابوں کو دے رہے ہیں. اور اس سے اگلا ورژن دوسرا کہ جو پروٹوکول نبی کو بھی نہیں حاصل وہ آپ بابوں کو دیے بیٹھے میں. جی ابو داؤد میں ابن ماجہ میں حدیث ہے, ایک صحابی نے آ کے حضور کو سجدہ کیا. آپ فرمایا سر اٹھا کیا کر رہا ہے؟ انہوں نے کہا میں وہ نجدیوں کے علاقے میں کوفہ میں, یہ سارے فتنے کوفے سے نکلے ہیں, ہیرا نامی ایک جگہ وہاں گیا تو وہاں میں نے دیکھا لوگ اپنے سردار کو سجدہ کرتے ہیں. آپ تو اللہ کے نبی ہیں تو آپ کو کیوں نہ سجدہ کریں؟ اجتہاد کیا, یہ کہتے ہیں نا اجتہاد قیاس. اوے صحابی کا بھی قیاس اور اجتہاد قرآن و سنت کے خلاف ہو تو قبول نہیں ہے. یہ اجتہاد کیا کہ وہ اپنے سردار کو کرتے ہیں, ہم ادھر کیوں نہ کریں؟ تو نبی الاسلام نے فرمایا اگر میں سجدہ جائز سمجھتا تو بیویوں سے کہتا کہ اپنے خامنوں کو سجدہ کریں اس حق کے سبب جو اللہ نے ان کو دیا. نبی الاسلام نے اپنے آپ کو سجدہ نہیں کرنے دیا, اور اس میں تو بڑے سخت الفاظ ہیں, جب میں مر جاؤں گا اور تم میری قبر سے گزرو گے کیا میری قبر پہ بھی سجدہ کرو گے؟ ان کا نہیں یا رسول اللہ. اچھا اتنا صحابہ کو پتا تھا قبر پہ سجدہ نہیں کرنا, تو فرمایا پھر مجھے کیوں سجدہ کر رہے ہو؟ اگر میں سجدہ جائز سمجھتا تو بیویوں کو کہتا اپنے خامدوں کو سجدہ کریں, یعنی وہ بھی سجدہ تعظیمی. عبادت کا سجدہ تو آدم علیہ السلام کو بھی فرشتوں نے جو کیا وہ تعظیم کا تھا, عبادت کا سجدہ ہمیشہ سے اللہ کے لیے خاص ہے. یوسف علیہ السلام کو ان کے بھائیوں نے جو سجدہ کیا وہ تعظیم کا سجدہ تھا, ٹو باؤ ڈاؤن. تو جو نبی کا پروٹوکول نہیں ہے تم لوگ مزارات کے ساتھ وہ سب کچھ کرتے ہو. یہ تو اللہ نے نبی کو پروٹوکول نہیں دیا. تم نے اپنے بابوں کو بزرگوں کو اپنا حاجت روا اور مشکل کشا مانا ہوا ہے, اور یہ تو نبیوں کا پروٹوکول نہیں ہے. اللہ تعالیٰ سورۃ المائدہ کی آیت نمبر 75 میں فرما رہا ہے مل مسیح ابن مریم الا رسول. عیسیٰ ابن مریم تو نہیں تھے مگر ایک رسول ہی, قد خلت من قبلہ الرسل, اور ان سے پہلے بھی کئی رسول گزرے, اور ان کی ماں ایک سچی عورت تھی. کانا یاکلان الطعام, دونوں کھانا کھانے کے محتاج تھے. اللہ اکبر. یعنی عیسیٰ ان کے والدہ کھانے کے محتاج تھے, اور یہ کمزوری اللہ کے ساتھ تو اٹیچ نہیں ہے. سورہ الذاریات میں آیا نا کہ اللہ تعالیٰ تمہیں کھلاتا اور پلاتا ہے, اللہ خود کچھ نہیں کھاتا. تو یہ اصل میں سمجھایا جا رہا تھا اس لیول پہ اتر کے کہ انبیاء کرام بھی کھانے پینے کے محتاج ہیں, وہ بھی اپنے نفع نقصان کے مالک نہیں ہیں. اس پہ تو میں نے بولا تھا کہ عیسیٰ کے جیسا ہے ہی کوئی نہیں, تیرے بابے تھے شے ہی کوئی نہیں. وہ عیسیٰ جو اولو العزم پیغمبر ہیں, 5 پیغمبروں میں سے, محمد رسول اللہ, ابراہیم خلیل اللہ, عیسیٰ روح اللہ, موسیٰ کلیم اللہ, اور نوح نجی اللہ علیہ السلام اجمعین. سورۃ الاحزاب میں, سورہ شورا میں یہ 5 بڑے پیغمبر آئے. اور عیسیٰ تو پھر عیسیٰ ہے جی. ایسے معجزات کسی پیغمبر کو نہیں ملے کہ مردوں کو زندہ کر دینا اللہ کے اذن سے, مٹی کی مورت میں پھونک مارنا اور وہ پرندہ ہو جائے اللہ کے اذن سے, اور جو کوڑی ہیں ان کو شفا دینا اللہ کے اذن سے, اور جو پیدائشی نابینا ہیں ان کو ہاتھ پھیرنا, ان کی آنکھیں آ جانا اللہ کے اذن سے. اور ان کے بارے میں اللہ کہہ رہا ہے کہ وہ کھانا کھایا کرتے تھے, اور ان کی ماں اولیاء کی سردار مریم. اچھا ایران والوں نے سیدہ مریم کے اوپر ایک فلم بنائی ہے جس طرح اصحاب الکہف پہ بنائی ہے نا, اور حضرت یوسف علیہ السلام پہ. سیدہ مریم کے اوپر, مریم مقدس, وہ آپ دیکھیں تو آپ کو پتا چلے کہ مریم نے اپنی زندگی کس طرح وقف کی تھی اللہ کے لیے. وہ کوئی عام عورت نہیں تھی, اللہ نے انہیں چنا تھا, اور وہی اس قابل تھی کہ اتنی بڑی شخصیت کی والدہ بنتی. اچھا پھر اللہ تعالیٰ نے ساتھ فرمایا کہ دونوں کھانا کھانے کے محتاج تھے. دیکھو ہم اپنی آیات کس طرح کھول کھول کر بیان کر رہے ہیں, اور انہیں دیکھو یہ کس طرف الٹے پھیرے جا رہے ہیں. پھر اللہ تعالیٰ نے ساتھ فرمایا کہ کیا تم اللہ کے سوا من دون اللہ, یہ کہتے ہیں من دون اللہ کافروں کے لیے ہوتا ہے, بتوں کے لیے ہوتا ہے. من دون اللہ ہر وہ ہستی ہے جسے آپ بھی اللہ کے مقابلے پہ کھڑا کر لیں, اگرچہ وہ حزب اللہ ہے, لیکن جب اللہ کے مقابلے پہ آئے گی پھر ہم توحید کو اسٹیبلش کرنے کے لیے کہیں گے اللہ کے مقابلے پہ یہ کوئی شے نہیں ہے, اللہ کے مقابلے پہ. ہاں یہ ذہن میں رکھیے گا. کیا اللہ کے سوا ایسی ہستی کو پکار رہے ہو جو نہ تمہارے نقصان کے مالک ہیں نہ نفع کے؟ اگر عیسیٰ ان کی والدہ کسی کے نفع نقصان کے مالک نہیں تو بابا شاہی کوئی نہیں. یہ لوگ کہتے تھے وہ سال لکھا ہے کہ ان کی عبادت کرتے ہو, ہم تو بابوں کی عبادت نہیں کرتے. میں نے کیا کہا تھا, آگے چل کہ عیسیٰ ان کی ماں کسی کے نفع نقصان کے مالک نہیں ہے. عبادت تو پرانی بات ہو گئی نا. اللہ نے کہا کہ نفع نقصان کا چونکہ یہ مالک نہیں ہے لہذا عبادت نہیں ہو سکتی. اصل وجہ تو ہے نفع نقصان کا مالک ہونا. اور تم لوگ تو کہتے ہو 11ویں میں دودھ نہیں دیا تو بھینسیں خشک ہو جائیں گی. جی تم لوگ کہتے ہو کہ ہمارے بزرگوں نے فرمایا کہ اس وقت تک جنت میں نہیں جائیں گے جب تک کہ اپنے سارے مریدوں کو لینا جائیں. کتنے نہ لے جان. اللہ تو کہہ رہا ہے عیسیٰ ان کی ماں کسی کے نفع نقصان کے مالک نہیں ہے. اور سیم الفاظ ہمارے نبی کے لیے آئے ہیں سورۃ الاعراف کی آیت نمبر 188 میں. جا کے اعلیٰ حضرت کا ترجمہ پڑھ لو اگر کسی کو شک ہے. اے نبی تم فرما دو کہ میں تو اپنی جان کے لیے بھی کسی نقصان اور نفع کا مالک نہیں ہوں مگر جو اللہ چاہے
اور اگر میں خود سے غیب جان لیتا تو خیر کثیر جمع کر لیتا, مجھے کبھی کوئی تکلیف نہ پہنچتی. میں تو نہیں ہوں سوائے اس کے کہ ڈر سنانے والا اور خوشخبری دینے والا, یعنی پیغمبر بنا کے اللہ نے مجھے بھیجا. اس آیت کے اوپر میں کافی دفعہ بول چکا ہوں, سورۃ الاعراف آیت نمبر 188. اگر نبی اسلام اپنے بارے میں کہہ رہے ہیں کہ میں اپنے نفع اور نقصان کا مالک نہیں ہوں, تو میں کیوں نہ کہوں کہ باب تشائی کوئی نہیں.